बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज के इस व्लॉग में जी अहम तरीन मुलाकात है, जिसमें बाकायदा तौर पर एक मुल्क का फैसला होना है। उस मुलाकात से पता चलना है कि पाकिस्तान की जानिब से फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब ने जो डोनाल्ड ट्रंप साहब से मुलाकात की थी, उस मुलाकात में डिसाइड क्या हुआ था, जिसके अभी तक मिनट किसी के साथ शेयर नहीं हुए। आज कम से कम उस मुलाकात के हवाले से पता चल जाना है। जर्नलिस्ट की मीटिंग्स कॉल है सर, पूरी दुनिया से बुलाकर उसको भी आपके साथ रिपोर्ट करना है सर। पाकिस्तान के एक सीनियर तरीन सियासतदान जी, ये जद, जिसकी जद की कब्रें भी नहीं है पाकिस्तान में, उसने जय हिंद का नारा लगाया रात को इंडिया के मैच जीतने पर। यह भी अहम होगा। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा मोहसिन नकवी साहब से शुरू करूं। क्रिकेट का जरा जनाजा पढ़ें, बड़ा धूमधाम से रात को निकला है। लोग तो ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब ने जिस चीज़ को छू लिया ना, वो चीज़ ना अगर सोना थी ना, वो मट्टी बन गई। इसी तरह आपने क्रिकेट की चेयरमैनशिप के बाद भी ना पाकिस्तान क्रिकेट का जनाजा निकाल दिया है। मेरा सिर्फ मानना है, जो टीम पाकिस्तान की टीम जो 20 ओवर्स ना खेल पाए, उसका क्या इलाज है? जो 20 ओवर्स ना खेल पाए, उसका क्या इलाज है? लेकिन फिर वो कहना तुम जीतो या हारो, मुझे तुमसे प्यार है, वो तो मैंने सब आपके सामने करने करना है। लेकिन हाँ, दिल हार गया सर, दिमाग जीता। क्योंकि मजहब इश्क में ना दिल फातेह है। तो मैं प्यार करने से तो बाज नहीं आ सकती। लेकिन जो हुआ है सर, ये नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। बड़े बड़े सीनियर लोग कह रहे हैं सर, मुसलसल तीसरी इतवार है, तीसरी इतवार है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ना भारत के साथ उसने शिकस्त की है। क्या इंतजाम, क्या तैयारी थे? हर बारी धोखा, हर बारी। कोई कह रहा सर्जरी कर दें, कोई कह रहा सफाई कर दें, कोई कह रहा पाकिस्तान के नाम के साथ खेलना बंद कर दें। ये तमाम बहुत बहुत तकलीफ, बहुत तकलीफ। सलमान आगा का क्या कसूर है? उसने फिर भी इन हालात में जब सीनियर निकल गए, टीम को बांध के रखा, चाहे इसके इस तरह बांध के रखा। ना उसने बॉलिंग की, हालांकि वो बॉलर है बाकायदा तौर पर, कारकर्दगी भी देख ले। असल इनको कप्तान बनाने वाला, वो आपको पता है मुजरिम कौन है? जी हाँ, असल चीज़ ये है। रही बात सलमान अली आगा के अलावा हुसैन तल्लत, साइम अयूब, फहीम अशरफ, मोहम्मद नवाज, इन 5 खिलाड़ियों की पाकिस्तानी टीम में जगह नहीं बनती सर। इनके बेहतरीन मुतबादल थे, बेहतरीन मुतबादल थे, लेकिन जो किया है ना, बढ़ी जाती है, बढ़ी जाती है सर। आखिरी 8 खिलाड़ी डबल डिजिट में नहीं गए सर, 3 तो सिफर पे गए हैं, 2 ने 1 रन बनाया है। 8 खिलाड़ियों ने मजमूई तौर पर 22 रन बनाए, 31 गेंदें खेलिए। यार ना करो, था हमारे हाथ में मैच था। मगर सर, भारत की टीम डिजर्व करती थी कि चैंपियन ट्रॉफी जीतना, डिजर्व करती थी वो। कि आपके पास तो कोई मिडिल ऑर्डर है ही नहीं, मिडिल ऑर्डर नहीं है, उसके बाद की पोजीशन आपकी नहीं है। क्या हालत है यार आपकी। हाँ, वो अब फिर भी जाके जहाज के निशान बनाते रहे वो अपनी जगह पर, फिर उन्होंने बनाए ना जो जहाज, बहुत इज्जत बनाई है हमारी। खुदा की कसम, इतना हर्ट हूँ, इतना हर्ट हूँ कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। लेकिन यार ठीक है, कह रहे हैं लोग मुझसे साहब आप जरा सर्जरी करें, देखते हैं। सही मायनों में ना सर, छक्के छुड़ाए हैं सर। हमारे खिलाड़ी इशारे करते रह गए हैं, भारतीय टीम ने कल बाकायदा तौर पर छक्के छुड़ाए हैं। कल भी हारिस रऊफ साहब ने जहाज गिरने का इशारा किया। हाँ जी, स्पिनर्स बॉलिंग कर रहे थे, बहुत उम्दा बॉलिंग करते हैं। भारत के जो लोग हैं, भारत की टीम बहुत दबाव के अंदर नजर आ रही थी, अच्छी खासी दबाव के अंदर नजर आ रही थी। मगर पता नहीं सलमान अली आगू को क्या हुआ है, अचानक हारिस रऊफ को लाए हैं। 2 चौके और 1 छक्का खा के सारा प्रेशर ही हमारा बुक करके उड़ा दिया। ये हालत थी। खौफनाक कप्तानी की, कोई शक नहीं। और जो जलील और ख्वार और शर्मनाक किस्म की बॉलिंग थी, वो अपनी जगह पर थी। दुबे साहब ने, जी हाँ, दुब्बा बनाया मार मार के हारिस रऊफ को कल के मैच में। ये सब हुआ है। हाँ, आपको ख्वाजा आसिफ साहब से पूछें, कहा जाता है ना ये उनकी सिफारिश है, मैं नहीं समझता, लेकिन वो कहते हैं सिफारिश उनकी। हारिस रऊफ के क्रेडिट में बहुत कुछ है, लेकिन कोई परफॉर्मेंस नहीं है। तो कहा जा रहा है शायद आलमी अरबा में को पूछेगा, भाई शमा जुनेजो की तरह आप क्या हारिस को जानते हैं? तो ख्वाजा आरिफ साहब भी मेरा ख्याल है पहचानने से इनकार ही करेंगे। जिस तरह शमा मेरे साथ तस्वीर खिंचवा के गई थी ना, और मेरे पीछे बैठ गई, पता ही नहीं चला, हालांकि सब झूठ। इसलिए शायद वही भी आज की तारीख में क्या, मैं उनके ट्वीट का इंतजार करता था रात को, वो कह चक के रख, तू बड़ा चंगा कीता जहाज के निशान बना बना के। हालांकि ऐसी बात नहीं थी, ऐसी बात नहीं थी। चाहते तो नहायत बेहतरीन परफॉर्म हो सकता था, और सर क्या करें। वो कहा था ना इमरान खान साहब ने कि ऐसा ही है, ये तभी जीत सकते हैं कि आर्मी चीफ साहब और मोहसिन नकवी साहब ओपन करें,
امپائر بنا دیں سکندر سلطان راجہ صاحب کو، قاضی فائز صاحب کو تھرڈ امپائر بنا دیں، میچ جیتے گے؟ ایسے تو نہیں سر. دے پلیڈ ویل، دے ڈیزرو. بالکل ایسا ہی ہو. کئی بار ایسا لگا میچ میں، ظاہری بات ہے مجھے بھی لگا کہ پاکستان میچ جیت جائے گا، باندھا بہت اچھے سے باندھا، مگر نہیں سر، نہیں سر، اور اچھے سے ہم جیت سکتے تھے میچ. ہمیں کہتے ہیں بنا بنایا کھیل ان کے ہاتھ میں دیے. آئی ڈونٹ نو کیوں آ رہے صاحب، آئی ڈونٹ نو کیوں آئے یار. سر دیکھ لیں 33 بندے، ہماری ٹیم کے 7-8 کھلاڑی آؤٹ ہو جائے، اس کا کیا کرنا ہے؟ یہ کیا کرنے کے لیے گئی ہے؟ اچھا بہرحال، سب سے حیران کن چیز مجھے جو لگی رات کو بیان ایمل ولی خان صاحب کا. سر میں نے بولا ان کے بزرگوں کی قبریں بھی پاکستان میں نہیں، افغانستان میں. جی ہاں. ایمل ولی صاحب کہتے ہیں اٹ واز بیوٹیفل میچ اینڈ آئی تھنک دا بیٹر ٹیم ون دا میچ. یہاں تک صحیح تھا، اچھا میچ تھا، بیٹر ٹیم جیت گئی. اٹ واز حارث روف ہو کاسٹ اس دا میچ. حارث روف تھے جس کی وجہ سے میچ ہارے. وٹ اباؤٹ سم ون ٹیل ہم ہی شوڈ ہیو فوکسڈ آن ہز گیم رادر دین آن ایروپلین. اپنی گیم پہ توجہ دے، نہ کہ جہاز نیچے گرائیں. ا ڈسگریس ٹو دا کنٹری. انہیں قوم کو دکھ دیا ہے، اس کی عزت پہ کمی لے کے آئے. کہتے جے ہند، پاکستان ہمیشہ زندہ باد. یہ جے ہند کیوں کہا ہے لوگوں نے؟ پاکستانی یہ نہیں کر سکتا، اور میں مر جاؤں کبھی نہ بولوں. میں تو مر جاؤں، مجھے تو یہ ساری عمر میری زندگی میں کوئی فخر کی بات ہے نا، تو مجھے یہ کہنا نریندر مودی کا کہ یہ تصویر لگا کے یہ سلمان ہے یہ ہمارا دشمن نمبر 1 ہے، میرے لیے یہ فخر کی بات ہے. میرے سٹار، میرے پھول، میرے سارے تمغے اس بات کے ہیں کہ نریندر مودی نے مجھے دشمن نمبر 1 کہا ہے. یہ جے ہند، واہ. ہم اتنا سے منہ بند رکھ لیتے. میرے خیال ہے وہی بات آ گئی نا، وہ جنرل صاحب نے کہا تھا ہے سگریٹ والی دے دو. میں خیال ہے وہ رات کو زیادہ چڑھ گئی، لیکن اصل چیزیں نشے میں ہی نکل کے سامنے آتی. کیا ہے؟ بہت تکلیف ہے مجھے میچ کے ساتھ اس چیز کی تکلیف. کیا ہے یار یہ لوگ، آپ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، اس کا مطلب ہے جو منہ میں آئے آپ کے بند پڑے گا، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. نہیں سر، ہم کہیں گے آپ کو، ہم کہیں گے آپ کو. ویری مچ. میں کہہ رہا ہوں یہ سب سے زیادہ ڈسگریسفل تھا. آج تو پھر بھی میدان میں لڑ رہا تھا، آپ نہ میدان میں لڑ سکے، صرف باتیں کی، وہ بھی پاکستان کو ذلیل کرنے والی، اور کچھ بھی نہیں. بس اور کچھ بھی نہیں اس سے زیادہ. اب میں اس ملاقات پہ آتا ہوں. جی سر، نیتن یاہو نے تمام مصروفیات رات کی کلیئر کی ہیں. آج اس کی ملاقات ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے، جو نیا مسودہ ہے جی، اور جس میں غزہ کے تمام معاملات ہیں، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ میں نے مڈل ایسٹ اور تمام اسٹیک ہولڈرز کو کنونس کر لیا ہے. میں وہ رزلٹ پہ پہنچنے لگا ہوں. تمام ملاقاتیں منسوخ کر دی نیتن یاہو نے، اور آج اس کی ملاقات ہے. دیکھیں اس میں کیا ہوتا ہے. ہاں، حماس نے کہا ہے کہ غزہ شہر میں اسرائیل نے حملے کیے ہیں، 2 اسرائیلی قیدی اور انہیں بچانے والے مزاحمت کاروں سے ہمارا رابطہ ختم ہو گیا. یعنی اسرائیلی بمباری سے ہی اسرائیلی قیدی جو حماس کے پاس تھے وہ مارے گئے ہیں، یہ انہوں نے بتایا. سعودی وزیر خارجہ کہتے ہیں ہم ایک ایسا فلسطینی ریاست چاہتے ہیں جو اسرائیل کے ساتھ امن سے رہ سکے. اسرائیل کے ساتھ امن سے رہ سکے؟ واہ. آپ نے تو بتا دیا کہ حماس امن سے نہیں رہنا چاہتا، فلسطینی امن سے نہیں رہنا چاہتے. بڑی بات ہے. ٹھیک ہے، آپ کی جو خواہش ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا میں کرتا ہوں. بہرحال نیتن یاہو نے فاکس نیوز کو بولا ہے، انہوں نے کہا میں بہت سی چیزوں پہ ہوں. ٹرمپ ٹولڈ ایکزیوس نیتن یاہو از آن بورڈ ود ہز پیس پلان آن غزہ. انہوں نے کہا بالکل بورڈ میں آن بورڈ ہے، آج ملاقات میں ہم فائنل کر لیں گے. نیتن یاہو سے ساری باتیں اس کے ساتھ ڈسکس کر کے ہو رہی ہیں. ٹرمپ کہتا ہے دا عرب کنٹریز آر فینٹاسٹک ٹو ورک ود آن ہز. Hamas is coming with them. They have great respect for the Arab world. The Arab world wants peace. Israel wants peace and Bibi wants peace. یہ کہہ رہے ہیں. ابراہیم اکارڈ ہونے لگا صاحب. تمام مسلم ممالک اسرائیل کو تسلیم کریں گے سر، یہ ہونے لگا. اور میں نے کہا پتہ چل جائے گا، اگر میرے تجزیے میں کوئی غلطی بھی ہے نا تو یہ پتہ چل جائے گا. بہرحال یہ ہونے لگا ہے. Trump says that the negotiation on this plan to end the war in Gaza is in final stages. آج اسٹیو وٹکوف، ٹرمپ کا جو نمائندہ خصوصی ہے اور ٹرمپ کا جو داماد ہے جیرڈ کرشنر،
آج یہ کچھ گھنٹے پہلے نیتن یاہو کے ساتھ لگائیں گے تو فائنلائز دا غزہ وار ڈیل، یہ کرنے جائیں گے، تو یہ ایک اہم ترین ملاقات ہوگی۔ دوسری طرف ٹرمپ نے سارے جنرل بلائے ہیں، ان سے بھی اب سے تھوڑی دیر بعد ملاقات ہے، تمام جنرلز۔ ٹرمپ ول اٹینڈ دا گیدرنگ آف دا ٹاپ یو ایس جنرلز ان کوانٹیکو ورجینیا originally called by Secretary Hexer. His surprise decision adds major security concern as hundreds of high-ranking officers are being brought in from around the world. پوری دنیا سے بلائے ہیں جی، ورجینیا میں آج ملاقات ہے تمام وزارت دفاع نے بلوائے ہیں جی، سیکرٹری دفاع ایکسر جس کو سیکرٹری وار بھی بولا کرتا ہے، انہوں نے منسٹری کا نام بھی چینج کر لیا۔ آج بہت کچھ ہونا ہے، کچھ بڑا ہونا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ گیٹ ریڈی مشرق وسطیٰ والوں، گیٹ ریڈی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔